السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ فرسٹ آف آل آج ہے جمعہ، تو جمعہ مبارک۔ تو بھائیوں آج کا کچھ سین ایسا ہے کہ میرے کو جانا ہے کچھ ایک جگہ، ایف ٹی سی بلڈنگ جانا ہے میرے کو، وہاں جا کے تھوڑا کام ہے وہ کرنا ہے، اور صحیح بتا رہا ہوں بڑا جلدی اٹھا ہوں آج میں، تو وہاں جا کے بات کرتے ہیں آپ سے، ٹھیک ہے؟ بھائیوں ہم لوگ آ چکے ہیں یہاں پہ جہاں ہم کو آنا تھا، یہاں پہ پتہ نہیں آواز آ رہی ہوگی، یعنی آئی ہوپ آ رہی ہو۔ تو سین جیسا ہے، جنجو بنی ہوں میں تو یہاں پہ، تو یہاں پہ وہ کاغذ جمع کروانے گیا ہوا ہے چاچا، اس سے پہلے جو شارٹ دیکھا تھا وہ چاچا تھا میرا، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ میں یہاں کا ذرا سنیمیٹک ویو لے لیتا ہوں۔ ویلکم بیک یار، یہاں پہ میں آیا، وہ کاغذ اٹیسٹ کروانا تھا شاید سے، اٹیسٹ کروانے کے لیے دے دیا ہے۔ اب میرے کو کیا بولے ٹوکن ملا ہے جس کا 532 نمبر ہے، اب دیکھتے ہیں کب تک ویٹ کرنا پڑے گا، اس کے بعد ہمارے کو پاسپورٹ آفس بھی جانا ہے، دیکھتے کتنا ویٹ کرنا پڑے گا ہمارے کو۔ چاچا ہمارے کو چھوڑ کے جا چکا ہے اور ہم اندر جا رہے ہیں ویٹ کرنے، مووی وغیرہ دیکھیں گے اور انجوائے کریں گے۔ چل بھائی ویٹ کرنا شروع، چلو شکر ہے یار فائنلی جس کام کے لیے آئے تھے وہ کاغذ مل چکا ہے، اور ابھی چاچا کو فون کرتے ہیں، اس کو بولتے ہیں کہاں آنا ہے کہاں جانا ہے، چلے چلتے ہیں بھائی۔ تو بھائی چاچا کو فون کیا ہے، وہ بول رہا ہے کہ آپ آ جاؤ پاسپورٹ آفس، میں اندر ہو کے بات کر لیتا ہوں بہتر ہے۔ ہاں تو چاچا بول رہا ہے آپ آ جائے پاسپورٹ آفس، تو میں نے ابھی اپنی بائک کروائی ہے، جو بول رہا ہے فائنڈ نیو بائک۔ واٹ، یہ کیا بات کر رہا ہے یار، یہ تو کسی دیش انسان کے بچے ہیں یار، رائڈ کینسل کر دی انہوں نے، اب میرے کو کینسل کروانی پڑ رہی ہے، میں نہیں کینسل کروں گا، خود کینسل کرو گے۔ چلو دیکھتے ہیں یار کوئی رائڈ وائڈ ملے تو۔ یار پچھلے 20 منٹ سے بائکیا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، بائکیا والا آ ہی نہیں رہا، تو اس لیے سوچا کلفی کھا لوں۔ یہ سامنے کلفی والا دیکھ رہا ہوں، یہ اگر ایف ٹی سی بلڈنگ آؤ اور کلفی نہیں کھاؤ
क्या बात करो, ओरिजिनल है 50 रुपये की मिलती है, लेकिन अच्छी है यार, पैसा वसूल है। चलो जब तक व्यू देखो मैं ये खा लेता हूँ। फाइनली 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 भाई, शुक्र है राइड मिल चुकी है, और वो भी ऑन द वे, बस यहीं पर ही कहीं खड़ी थी, वहाँ से आ रही है। कहाँ बाइक करवा रहा था, कहाँ कार करवा ली। चलो देखते हैं अभी कौन सी कार आती है, क्या सूरत हाल चल रही, बताते हैं आपको। फाइनली यार राइड आ गई है, ये सामने खड़ी भी है। चलो भाइयों फाइनली कार में बैठ चुके हैं, अब जा रहे हैं अपनी मंजिल की ओर। असल में व्लॉग कर रहा हूँ, व्लॉग देखते हैं नहीं देखते, टाइम ही नहीं होता ना यार, हमारे पास टाइम होता है हम बनाते, हमारे पास भी नहीं होता, लेकिन जब कहीं चले जाते हैं तो हम व्लॉग वगैरह बना लेते। उससे ये होता है ना कि बंदे को अपनी लाइफ के छोटे से याद रहते हैं कि यार हम लोग यहाँ गए थे, एक छोटे सी लाइफ के एक छोटा सा हिस्सा बंदा दिखा रहा है अपना कि मेरी लाइफ में ये चल रहे हैं। इससे ये होता है हर बंदा इसे रिलेट कर पाता है कि यार वाकई मेरी लाइफ में भी ऐसा चल रहा है, ऐसा होता है मेरे साथ भी। वही सुबह निकलते हैं, हाँ सुबह 7-8 बजे निकलते हैं, रात के तकरीबन कोई 11-12 ऐसे। अच्छा मेरा तो ये है कि मैंने तो छोड़ दिया था ब्लॉग, लेकिन अब मैं बेसिकली जा रहा हूँ यहाँ से, बोला चलो यार यहाँ से कुछ यादें ही ले जाते साथ, क्या पता कब आए कैसे आए, क्या चल रहा है। तो यार यहाँ पे हम लोग आ गए, ये मस्जिद है, नमाज वमाज पढ़ते हैं, फिर में फिर बाद में बात करेंगे। नमाज वमाज पढ़ ली है भाइयों, अभी जा रहे हैं चाचा के पीछे पीछे, यकीनन वो कुछ खाने जाएगा जो उसको, क्योंकि हमारे चाचा को भूख ज़्यादा लगती है। देखो ज़्यादा चाचा चाचा का पता नहीं खाना खाने जा रहे पता है, चाचा मुझे बोल रहे भाई यहाँ पे पार्किंग पे है, मेरे को लगा खाना खाने आया यार, ये तो पार्किंग के लिए है, देखो ये पार्किंग है, इतनी बड़ी बड़ी पार्किंग है। ये भाई है, भाई आपका नाम क्या है? जमान नाम है भाई, जमान भाई का नाम है, सही है। यहाँ पे पार्किंग के लिए लगा लिया करो, जो भी पासपोर्ट ऑफिस जाएगा याद से, ये बैक साइड पे पड़ता है, ठीक है।
तो भाई हम लोग नमाज पढ़ रहे हैं ये वाली मस्जिद में, ये कश्ती वाली मस्जिद है। ये जिनको नहीं पता वो बता दूँ, ये ज़ू के इस साइड पे बैक साइड पे रोड है, तो ये वहाँ पड़ी जाती है। मेरा चाचा अंदर गया नमाज वमाज पढ़ के आएगा अभी, देखते भाई लोग। ये बच्चा मेरे को मिला है, ये बच्चा बताएगा ये कश्ती वाली मस्जिद ये कब बनी है भाई, कितना टाइम हो गया इसको? फिर भी 10 साल से ऊपर हो गया। अच्छा, और ये मशहूर किस चीज़ से यहाँ पे? बस यहाँ पे सबसे अलग मस्जिद का नाम ही है कश्ती मस्जिद। तो यहाँ पे जिसको भी नमाज पढ़नी हो तो जुम्मे की 2 बजे होती है, और आम भी 2 बजे ही होती है, आम नमाज मतलब जोहर की वो भी 2 बजे होती है, या वो 1.5 बजे होती है? 1.5 बजे वो 1.5 बजे सिर्फ जुम्मे की 2 बजे होती है। तो जिसको भी पढ़ना हो तो यहाँ पे आ जाना, इस भाई को ले आना ब्लॉग में अपने। हाँ चाचा चल तो खूब खाना खाने आ गए भाई।